मकसद है कि अल्लाह की नाफरमानी से बचने का जज्बा पैदा हो जाए, जैसा कि हम पढ़ चुके आयत 183 में। अब इस तकवा का इजहार कैसे होगा, इसका लिटमस टेस्ट क्या है, उसका बयान अगली आयत में फरमाया कि वला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, और अपने माल आपस में नाहक बातिल तरीके से मत खाओ। वतुदलू बिहा इलल हुकाम, और हुकाम तक रसाई का उन्हें जरिया ना बनाओ। लिताकुलू फरीकन मिन अमवाल अन्नास बिल इस्मी, कि तुम लोगों के माल में से कोई हिस्सा गुनाह के तौर पर खा जाओ। व अंतुम तालमून, जबकि तुम जानते भी हो। माल हराम से बचने की ममानियत, बातिल तरीके से माल खाने की ममानियत, हुकाम तक रिश्वतें पहुंचाकर लोगों का माल गसब करने की ममानियत, यह है तकवा का लिटमस टेस्ट। अगर दिल में तकवा होगा, अल्लाह की नाफरमानी से बचने का जज्बा बंदे में होगा, तो वो माल हराम से अपने आप को बचाएगा, हराम के तमाम जराए से अपने आप को बचाएगा। अगर नाफरमानी से बंदा बच रहा है, माल हराम से बंदा बच रहा है, तो वाकईतन रोजे ने उसमें कुछ असर पैदा किया, और अगर ऐसा नहीं तो रोजा रोजा नहीं है। बुखारी शरीफ की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रोजा रखकर भी झूठ बोलना और झूठी बात पर अमल करना तर्क नहीं किया, तो अल्लाह को उसके भूखे और प्यासे रहने की कोई हाजत नहीं। अल्लाह ऐसे बेमकसद रोजों से हमें बचाए, और रोजा रखकर उसकी हिफाजत करने की भी तौफीक अता फरमाए, और अपना तकवा इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह माल हराम से हमें बचने की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद अभी सूरह मुबारका का 24वां रुकू शुरू हो रहा है, जिसमें हज का भी बयान आ रहा है और किताल का हुक्म भी दिया जा रहा है। अब रब यह है, पहले हम रोजे का बयान पढ़कर आ गए, ये रोजा सेल्फ कंट्रोल के लिए भी, जब्त नफ्स के लिए भी है, और अल्लाह के दीन की मेहनत के लिए तैयारी करने के लिए भी है। हज का बयान आ रहा है, हज के मनासिक की अदायगी के लिए बैतुल्लाह जाना जरूरी है, और वो है इस वक्त मुशरिकीन के हाथों में। मुशरिकीन से बैतुल्लाह को आजाद कराने के लिए और उनका गलबा वहां से खत्म करने के लिए किताल की जरूरत है, इस किताल का बयान भी आगे आएगा। उस किताल की तैयारी रोजे के जरिए से कराई गई है, ये रब्त है इन आयात में जिनका इस वक्त हम मुताला कर रहे हैं। अब हज के ज़िमन में कुछ बातों का बयान। यसअलूनका अनिल अहिल्ला, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे नए चांद के बारे में सवाल करते हैं। कुल हिया मवाकितु लिन्नास वल हज, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए कि ये लोगों के लिए और हज के लिए पैमाने औकात है। लोग इस कैलेंडर के जरिए से अपने मामलात भी तय करते हैं, हज के अयाम का तायुन भी इस चांद के तुलू होने के एतबार से ही किया जाता है। वलैसल बिर्रु बियंतअतुल बुयूत मिन ज़ुहूरिहा, और नेकी ये नहीं है कि तुम घरों में आओ उनकी पुश्त की जानिब से। वलाकिन्नल बिर्रु मन इत्तक़ा, बल्कि नेकी तो उसकी है जो तकवा इख्तियार करे। बुखारी शरीफ में तफसील मौजूद है कि अरबों में ये गलत रस्म राइज हो चुकी थी कि अगर घर से बाहर निकल गए हज का एहराम बांधकर और कोई चीज़ भूल गए और याद आ गई, तो वापस जाते तो थे उसको लेने के लिए, लेकिन दरवाजे से नहीं जाते थे, बल्कि पिछवाड़े में से पलटकर ऊपर से जाते थे, फलांग कर दीवार को। उसके मुतालिक कहा जा रहा है ये कोई नेकी तो नहीं, इन ज़ाहिरी चीज़ों में कुछ नहीं रखा, इन खुद साख्ता बातों में कोई नेकी नहीं। नेकी तो उसकी है जिसने तकवा इख्तियार किया हो, जो अल्लाह की नाफरमानी से बचने वाला हो, और इस नेकी की कामिल हकीकत हम समझ आए हैं सूरतुल बकरा आयत नंबर 177 की रोशनी में, उसको इस मुकाम पर पेश नज़र रखना चाहिए। फरमाया कि वलैसल बिर्रु बिअन्तअतुल बुयूत मिन ज़ुहूरिहा, और ये कोई नेकी नहीं कि तुम घरों में आओ उनकी पुश्त की जानिब से। वलाकिन्नल बिर्रु मन इत्तक़ा, बल्कि नेकी तो उसकी है जिसने तकवा इख्तियार किया हो, जो अल्लाह की नाफरमानी से बचने वाला हो। वअतुल बुयूत मिन अबवाबिहा, और घरों में उनके दरवाजों की जानिब से आओ। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, उसकी नाफरमानी से बचो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह यानी दोनों जहानों की असल कामयाबी हासिल कर सको। हज के ज़मन में एक मसले के बयान के बाद अब किताल का हुक्म आ रहा है। वक़ातिलू फी सबीलिल्लाह, और तुम किताल करो अल्लाह के रास्ते में।
الذين يقاتلونكم ان سے جو لڑتے ہیں تم سے ولا تعتدوا اور زیادتی نہ کرو ان اللہ لا يحب المعتدین بے شک اللہ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. جیسے کہ عرض کیا گیا سورۃ البقرہ کی ان آیات میں چار باتیں دہرا دہرا کر آ رہی ہیں، عبادات جن میں سے روزے کا بیان بھی آیا، حج کا ذکر بھی کچھ آ گیا، معاملات، قتال اور انفاق، یہ چار باتیں بار بار دہرا دہرا کر آ رہی ہیں. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ قتال کا بیان اس مقام پر آ گیا ہے. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ اور تم اللہ کے راستے میں جنگ کرو ان سے جو تم سے لڑتے ہیں، وَلَا تَعْتَدُوا اور زیادتی نہ کرو. تمہاری جنگ ظلم کے لیے نہیں ہوگی، تمہاری جنگ کسی کا مال غصب کرنے کے لیے نہیں ہوگی، تمہاری جنگ کسی کا نقصان برا نقصان کرنے کے لیے نہیں ہوگی. ان اللہ لا يحب المعتدین بے شک اللہ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. اب اس کے بعد قرآن حکیم کی ایک بڑی انقلابی اور عظیم آیت آ رہی ہے جس سے دین کا مزاج ہمارے سامنے آتا ہے، اس کا ایک کمپریہنسو اور کانکریٹ تصور ہمارے سامنے آتا ہے. فرمایا وَقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ اور انہیں قتل کرو جہاں انہیں پاؤ، وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ اور انہیں نکال دو جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا، وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ اور فتنہ قتل سے زیادہ سنگین ہے. یہ بڑی انقلابی آیت ہے قرآن کی، اور قرآن کا اور دین کا جامع اور حقیقی تصور سامنے نہ ہو تو یہ آیت سمجھ میں نہیں آتی. قرآن کہہ رہا ہے انہیں قتل کرو جہاں انہیں پاؤ، انہیں نکال دو جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا. یہ جنگ کا حکم، یہ قتال کا حکم قرآن نے دیا ہے. Nobody can deny this. کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا، اور جو انکار کرتا ہے وہ قرآن کا انکار کرتا ہے، اور جو قرآن کا انکار کرے وہ اسلام سے خارج. ہاں اس کا پس منظر معلوم کیا جانا چاہیے، قتال کا حکم کس لیے، یہ سخت الفاظ کس لیے، یہ گفتگو کرنا کوئی منع نہیں، لیکن سرے سے قتال کا انکار کر دینا یہ سراسر قرآن کے خلاف اور اسلام سے خارج ہو جانے کا باعث بننے والی بات ہے. فرمایا وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ اور فتنہ قتل سے زیادہ شدید اور سنگین، اس کے لیے قتال کا حکم دیا گیا. فتنہ اس پرسپیکٹیو میں اس کے معنی یہ ہیں کہ وہ حالات جب باطل نظام کا جبر ہو اور ایک مومن کے لیے اللہ کی کامل اطاعت کرنا ممکن نہ ہو، یا باطل نظام کا جبر ہو اور ایک شخص کے لیے آزادانہ مرضی سے اسلام قبول کرنا ممکن نہ ہو. اس باطل نظام اور اس کے جبر کو ختم کرنے کے لیے دین نے ہمیں قتال کا حکم دیا ہے. آج دنیا میں ہیومن رائٹس کے نام پر، پری ایمپٹیو ایکشن کے نام پر اگر جنگ ہو سکتی ہے تو ظلم کے خاتمے کے لیے، انسانیت کو بے انصافی سے نجات دلانے کے لیے رب کائنات نے ہمیں قتال کا حکم دیا ہے. وہ شرائط کے ساتھ ہے، مقاصد کے ساتھ ہے، لیکن ضرور ہے اور اہل ایمان پر لازم ہے، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے اور باطل کے نظام کے خاتمے کے لیے وہ قتال کرے. اس جنگ کے مقصد کو آگے مزید آیت 193 میں قرآن نے بیان فرمایا ہے. وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ اور فتنہ زیادہ شدید ہے، سنگین ہے قتل کے مقابلے میں. تو اس فتنے کو ختم کرنے کے لیے، اس باطل نظام کے جبر کو مٹانے اور ہٹانے کے لیے اگر قتال بھی کرنا پڑے، کچھ ظالموں کی گردنیں بھی اڑانی پڑے، تو یہ قتال کیا جائے گا. رب کائنات نے اس کا حکم ہمیں عطا فرمایا ہے. وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ اور ان سے مسجد حرام کے پاس نہ لڑو یہاں تک کہ وہ تم سے لڑے. یہ حرمت مقام ہے، اسپیس کی حرمت، جگہ کی حرمت. مسجد حرام محترم مقام ہے، مسلمانوں ان مشرکین سے قتال نہ کرو جب تک کہ وہ تم سے قتال نہ کرے، یہ احترام واجب ہے. فَإِن قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ بس اگر وہ تم سے لڑے تو تم بھی ان سے جنگ کرو. اگر وہ
मस्जिद हराम के एहतराम को पेश नज़र नहीं रखते तो तुम्हें भी